جی السلام علیکم، میں ہوں سوکم تسلیم، امید آپ خیریت سے ہوں گے۔ کل ایک میرے بہت اچھے ویور عمیر خالد نے کہا کہ جی اسٹاک ہوم کی برف دکھائی جائے، تو کل تک تو بہت بارش تھی اور مسلسل اندھیرا چل رہا تھا کئی دنوں سے، آج یہ کچھ تھوڑی سی روشنی ہوئی اور پہلی برف باری بھی اسٹاک ہوم میں ہو گئی۔ تو عمیر خالد لیجیے دیکھیے اسٹاک ہوم میں پڑتی ہوئی برف باری، اور اپنے دوستوں کو دکھائیے، شیئر کیجیے، لائک، یہ دیکھیے، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، خوب مزے کا موسم ہو گیا ہے اور روشنی ہو گئی ہے، بڑے دنوں کے بعد آج آسمان سفید رنگ کا نظر آ رہا ہے۔ مسلسل کئی ہفتوں سے یہاں رات کا ایک سما تھا، احساس ہی نہیں ہو پا رہا تھا کہ کب دن نکلتا اور کب رات ہوتی ہے، مسلسل رات تھی۔ اچھا، ایک نقصان ہوا ہے کہ موسم جو ہے ٹمپریچر یکدم پلس ہونے کی وجہ سے سنو جو ہے وہ زیادہ دیر کے لیے ٹک نہیں رہی، میلٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، جیسا کہ آپ یہ راستے دیکھ رہے ہوں گے، یہ چیزیں گزری ہوئی، لوگوں کے پاؤں کے نشان، گاڑیوں کے نشان، جس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہاں سے برف میلٹ ہو گئی اور پانی بھی شاید تھوڑا تھوڑا نظر آ رہا ہوگا۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں باہر اور آپ کو دکھاتے ہیں برف اور اسٹاک ہوم کے نظارے۔ ہاں جی عمیر، یہ آپ کے لیے خاص طور پہ، یہ دیکھ لو برف، اور یہ چھوٹے چھوٹے سے سیب جو یہاں لگے رہ گئے، جس کی وجہ سے برف میلٹ ہونا شروع ہو گیا۔ لیکن ہوا بہت زیادہ ٹھنڈی ہے کیونکہ آسمان صاف ہو گیا، اور جب آسمان صاف ہوتا ہے دھوپ ہلکی سی نکلتی ہے تو ٹھنڈ بڑھ جاتی ہے۔ برف اٹھانے والے آ گئے، یہ راستے صاف کرنے والے ہیں سارے کے سارے، یہ ساتھ ساتھ برف اٹھاتے جائیں گے تاکہ لوگوں کو گھروں سے باہر نکلنے میں، گزرنے میں آسانی ہو۔ آواز آ رہی ہے،
सर्दियों के मौसम में जब यहाँ धूप निकलती है तो बहुत रोशन हो जाता है, लेकिन ये बड़े थोड़े टाइम के लिए निकलती है। ये ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 1.5 घंटे का दिन होता है अगर कभी धूप निकलाए तो रोशन, वरना फिर अंधेरा। लेकिन अब चूँकि बर्फ शुरू हो गई है तो अब तकरीबन मुसलसल जो है वो दिन के टाइम रोशनी रहेगी। हाथ मेरे ठंडे हो रहे हैं क्योंकि मैंने इस पर चंबल पकड़ा हुआ है। वही वही और सर्दी अपना रंग दिखा रही है। थोड़ी सी धूप आपको भी दिखा दें, ये घरों के पीछे से आसमान के थोड़ी सी धूप, थोड़ी सी रोशनी नज़र आ रही होगी आपको। सुबह बहुत ज़्यादा बर्फ़ थी, आपकी के मेल्ट होने की वजह से खासी बर्फ जो है वो ख़त्म हो गई है। सामने थोड़ा सा आपको नजर आ रहा होगा, लेकिन अभी ये थोड़ी देर में ये जमना शुरू हो जाएगी। अगर टेम्परेचर शाम तक माइनस हो गया तो ये जम जाएगी, और जिन जिन जगहों पे ये पानी नज़र आ रहा है यहाँ ये आइस फॉर्म में तब्दील हो जाएगा, और जब ये आइस फॉर्म में कन्वर्ट होगी तो इस पे चलना बहुत रिस्की होगा। टांग भी टूट सकती है और सर भी फट सकता है, तो इसलिए बड़ा संभल के फिर चलना पड़ता है। अभी थोड़ी देर में इस पर वो जो है वो बारीक पत्थर सा फेंकना शुरू कर देंगे ताकि मेल्ट होने से पहले पहले वो पत्थर जो है उस पर थोड़ी सी स्ट्रिक्शन कर दें। -1 हो गया है, और -1 का मतलब है कि यहाँ ये बर्फ़ जमना शुरू हो जाएगी। अभी जो पानी बना था ये जितनी मेल्ट हुई थी ये जम जाएगी, और जब ये जमेगी तो फिर लोगों को गिराना तो फिर बनता है ना, इसलिए गाड़ियों वाले भाग निकलना शुरू हो गए हैं। वो फौरी अब यहाँ बारीक पत्थर और रेत जो है इसके ऊपर फेंकना शुरू कर देंगे, जिन जिन जगहों पर बर्फ जमे आइस की शक्ल इख्तियार करे तो वहाँ वो एक फ्रिक्शन का सा नीचे आपको एहसास रहे कि आपको जब फॉर्म हो रहा है तो रगड़ने से गिर ना पाए, ना तो फॉर्म में आपके एक रगड़ रहे। ज़्यादा होना शुरू हो गया कि बोलना भी मुश्किल हो रहा, सांस लेना भी मुश्किल हो रहा, हाथ ग्लव्स पहनने के बावजूद बहुत ठंडे हैं मेरे। मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूं कि इस मौसम में किस कदर मुश्किल होता है।